अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया। आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो कि नार्सिसिज्म में एंटाइटलमेंट क्या होती है। ठीक है, ये देखिए पर्सनैलिटी के डिफरेंट ट्रेट्स और डिफरेंट जो इनके अंदर वो खसूसियात होती हैं वो मैं इसलिए एक एक करके बताती रहती हूँ, एक्सप्लेन करती रहती हूँ ताकि आप इस पर्सनैलिटी को अच्छे से समझ लें। अगर आपके इर्द गिर्द या आपकी फैमिली में या आपके कोई प्यारा जो है वो उसके अंदर ये ट्रेट्स मौजूद हैं तो आप उसको समझ लें। उसको समझ लेते हैं ना, जब अवेयरनेस आ जाती है, एजुकेशन मिल जाती है, तो फिर ये होता है कि उनको हैंडल करना भी आसान हो जाता है। और फिर ये कि वो उनकी बातें जो हैं फिर चुभती नहीं हैं। फिर आप कम से कम इतना तो समझ आते हो ना कि अच्छा भाई इस पर्सनालिटी में ये चीज़ें होती हैं, इन्होंने ऐसे ही बातें करनी है, इनको हम चेंज तो नहीं कर सकते, लेकिन ये कि हम जो है इनकी इन बातों की वजह से अपने को तोड़ेंगे नहीं, अपने को टूटने फूटने नहीं देंगे, अंदर से तोड़ फोड़ हमारे नहीं होगी। हमारा मसला नहीं है अगर ये ऐसी बातें करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ये अपने को सुपीरियर और दूसरे को हकीर समझते हैं। तो आप अगर ये आपके साथ ऐसा बिहेव करेंगे तो फिर आपको इतना पता है कि ये इनकी प्रॉब्लम है, आपके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इन्फीरियर नहीं हो। ये इस तरह की बातें करते हैं क्योंकि ये इनकी पर्सनालिटी का हिस्सा है। तो आप अपने आप को मजबूत रखते हो, अपने गोल्स पे नज़र रखते हो, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाते हो, अपने आप को अपना बेटर वर्जन बनाते हो, लेकिन इनकी बातों से टूट नहीं जाते। ठीक है, तो एंटाइटलमेंट जो है नार्सिसिज्म में क्या होती है कि ये समझते हैं कि हम बहुत स्पेशल हैं, आई एम वेरी स्पेशल, और मैं जहाँ भी जाऊँ जिधर भी जाऊँ मुझे बड़ा ख़ास, मुझे तवज्जो मिलनी चाहिए, ख़ास मुकाम मिलना चाहिए। बस कोई हम तो कोई गॉड गिफ्ट हैं जो ज़मीन पर आ गए हैं, कोई खुदाई अवतार अपने आप को समझते हैं कि बड़ा एहसान है कि जो ज़मीन वालों के ऊपर हम आ गए हैं। तो इस तरह से ना अपने आप को बहुत स्पेशल अपने दिमाग में समझते हैं और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि हर कोई जो है ना इनकी बड़ी आओ भगत करे, किसी दावत में चले जाएं या शादी पे चले जाएं, इनको स्पेशल सीट मिले, इनको किसी तख्त पे बिठाया जाए और हर कोई इनके आगे हाथ बांध के खड़ा हो जाए। तो ऐसा है कि ये लोग जो हैं इस किस्म की एक्सपेक्टेशन रखते हैं, और अगर कोई इनको ख़ास तवज्जो नहीं देता, कोई ख़ास मुकाम नहीं देता, तो ये बहुत नाराज़ होते हैं कि देखो इन्होंने हमें जो पूछा भी नहीं, हमारे साथ जो है ना अच्छा बर्ताव नहीं किया, हमें जो है ना स्पेशल तवज्जो नहीं दी। तो फिर ये कोई ना कोई ऐसा ड्रामा भी करते हैं कि इनको कोई तवज्जो मिल ही जाती है, तो इस किस्म का बिहेवियर करते हैं कि फिर अगले जो है ना थोड़ा इनको एक्स्ट्रा तवज्जो देने के लिए मजबूर हो जाते हैं। और एक और भी इनकी एक ये भी बात होती है, एंटाइटलमेंट का मतलब है कि ये जो अपने आप को बहुत ख़ास और बहुत स्पेशल समझते हैं कि स्पेशल ट्रीटमेंट मिले हमें, तो ये लाइंस में इंतज़ार नहीं कर सकते। अगर जैसे एयरपोर्ट में कोई लंबी लाइन है, इवन ग्रोसरी स्टोर्स में या कहीं पे, इंतज़ार करना इनको अच्छा ही नहीं लगता, इनको बहुत मुश्किल लगता है कि हम पीछे क्यों खड़े हैं भाई, हमें तो सबसे आगे होना चाहिए। आई एम सो स्पेशल, मुझे तो सबसे आगे जो है ना मुझे खड़ा करना चाहिए, और सारे लोग जो है ना मेरे से कम हैं और पीछे ही रहे मेरे से। तो देखिए सॉल्यूशन एक तो ये है कि आप इस चीज़ को समझ लें कि ये अपने आप को स्पेशल समझेंगे और दूसरे को हकीर करेंगे। ठीक है, इनकी बातें सुन लिया करें। अगर अगर आपका स्पाउस आपके साथ ऐसा बिहेवियर करता है, वो अपने आप को स्पेशल समझता है और आपको जो है ना ज़ीरो और कूड़ा समझता है, उनकी बातें सुन लें, लपेट कर साइड पे रख दिया करें, लेकिन ये कि उनको अपने दिल पे मत लिया करें। उनकी बातों से अपनी पर्सनैलिटी को और अपने अंदर जो है ना तोड़ फोड़ ना किया करें। और ये उनका प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम नहीं है कि वो ऐसा समझते हैं। और अगर वो आपको इस तरह से डिग्रेड करते हैं कि कई दफ़ा ऐसे नार्सिसिस्ट हस्बैंड जो होते हैं अपनी बीवियों को इस तरह भी कहते हैं कि शुक्र करो मुझसे शादी हो गई। और कई दफ़ा नार्सिसिस्ट बीवियाँ भी होती हैं, दोनों दोनों मतलब पार्टनर्स हो सकते हैं। कोई भी जो है, जो भी नार्सिसिस्ट इंसान है, मर्द है या औरत है, वो अपने पार्टनर को, अपने स्पाउस को जो है इस तरह से नीचा दिखाते हैं, डिग्रेड करते हैं कि शुक्र करो मुझसे शादी हो गई, वरना तुम्हारा पता नहीं क्या बनना था, मैं नहीं संभाला है तुमको, वरना तो तुम्हारा कहीं गुजारा ही नहीं था। तो इस तरह की बातें कर करके वो अब जो है ना दूसरे को बिल्कुल ही ना ज़ीरो करने की कोशिश करते हैं। बस सुन ली उनकी बात, चलें जी बहुत शुक्रिया आपका, कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, शुक्रिया भी कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि इन लोगों का बेहतरीन हल जो होता है कि इनको रिएक्ट ही ना किया जाए, इनको कोई रिस्पॉन्स ही ना दो, कुछ भी नहीं, बस सुनी अनसुनी करते हैं, अपने काम से काम रख के बस बोरिंग सा बिहेवियर आगे कर दिया करें, जिसको ग्रे रॉकिंग कहते हैं ना, कि बस बोरिंग सा बिहेवियर आगे कर दिया कि बस बात आगे ना बढ़े। क्योंकि अगर आपने इनको जवाब देने शुरू कर दिए, इनकी बातों के ऊपर इनके साथ आर्गूमेंट शुरू कर दी, तो ये जान रखें कि आप नार्सिसिस्ट से जीत नहीं सकते, कोई नहीं जीत सकता। ऐसा जो है ना बातों में ऐसे तेज़ होते हैं ना,
زبان کے تیز ہوتے ہیں کہ کوئی ایک عام انسان، ایک ہمدرد انسان یا ایمپیتھ انسان جو ہوتا ہے وہ ان سے جیت ہی نہیں سکتا. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ ان سے آرگومنٹس نہ کی جائیں اور یہ کہ ان کی باتوں کو اپنے دل کے اوپر نہ لیں. اگر تو کوئی نارسسسٹ یہ بات سن رہا ہے، یہ لیکچر سن رہا ہے، تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو بدلیں، اپنے پہ کام کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ کبر ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو بہتر سمجھنا، دوسرے کو حقیر سمجھنا، یہ ایک کبر ہوتا ہے. تو اس کو کبر سے بچیں، کیونکہ حدیث پاک کا بھی ایک مفہوم ہے نا کہ انسان کے برا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے. اگر آپ دوسرے کو انفیریئر سمجھتے ہو، حقیر سمجھتے ہو، تو حدیث کا مفہوم ہمیں بتاتا ہے کہ پھر آپ خود ہی برے ہو. ٹھیک ہے، اگر آپ دوسرے کو برا اور حقیر سمجھتے ہو تو آپ خود ہی برے ہو. تو یہ بیہیویئر چینج کرنا چاہیے. اور اسی طرح اپنے آپ کو بڑا اور دوسرے کو حقیر سمجھنا، مطلب جو متکبر لوگ ہیں قیامت کے دن ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ وہ چیونٹیوں کی فارم میں اٹھائے جائیں گے. ابھی آپ اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھ رہے ہو، تو قیامت کے دن آپ کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ ایک حقیر سی چیونٹی جس کو آرام سے مسلا جا سکتا ہے. اور اسی طرح کبریائی جو ہے وہ اللہ کی چادر ہے، اگر کوئی اس کو کھینچنے کی کوشش کرتا ہے تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتا ہے. تو یہ کہ ہمیں اپنے اندر سے جو ایک وہ ہے نا گرینڈیوسٹی، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور دوسروں کو کم سمجھنا، اور تو اس چیز سے ہمیں نکل آنا چاہیے. اور یہ ہر پروفیشن میں ہوتا ہے. ایون دیندار لوگ جو ہوتے ہیں کئی تو اپنی دینداری کو بڑا بہت اپنے آپ کو سپیریئر سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم جو ہیں ہمیں بہت قرآن کا نالج آ گیا ہے، ہمیں بہت سے ہم لیکچر دے سکتے ہیں، ہم اس طرح کر سکتے ہیں، بہت نالج ہے اسلامک. تو وہ ادھر بھی وہ نارسسسٹ بن جاتے ہیں. ہر پروفیشن میں آپ کو نارسسسٹ نظر آتے ہیں. تو حالانکہ دیندار لوگوں میں ہمبلنس ہونی چاہیے. اللہ آپ کو جتنا بھی دے، ایک اچھا انسان جو ہوتا ہے، ایک ایمپیتھ جو ہوتا ہے، وہ اور ہمبل ہوتا ہے کہ میرے رب نے مجھے دیا. ایون آپ دیکھو نا، جب ذوالقرنین کو بھی اتنا کچھ ملا تھا تو اس نے کہا تھا کہ یہ جو ہے میرے رب کی رحمت ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو جیسے جیسے اللہ میں ترقی دے یا اوپر لے کر جائے تو ہم اور ہمبل ہوں اور سوچیں کہ یہ اللہ کی رحمت ہے، اللہ کا فضل ہے جو اللہ نے میرے پہ کیا ہے، میرے میں کوئی کمال نہیں ہے. تو جتنے آپ کے اندر ہمبلنس آئے گی اتنا ہی اللہ اور نوازیں گے. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ اس سے آپ نے سمجھ لیا ہوگا نارسسسٹ کی ایک اور ٹریٹ انٹائٹلمنٹ جو ہے اس کو آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ یہ بہت ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اپنے آپ کو بہت سپیریئر سمجھتے ہیں، اسپیشل سمجھتے ہیں، اسپیشل ٹریٹمنٹ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. ویسے میں آپس کی بات ہے، میں کہتی ہوں خاندان میں اگر کوئی ایسا شخص ایکسپیکٹ کرتا ہے تو تھوڑی سی اس کو امپورٹنس دے دو، توجہ دے دو. ان ڈراموں سے بچنے سے بہتر ہے کہ تھوڑا سا اس کو خاص مقام دے دو. تو یہ کہ پھر کئی لوگ آرگومنٹ کرتے ہیں کہ اس طرح تو اور پھونک لے جائیں گے اور زیادہ سر پہ چڑھ جائیں گے. تو یہ کہ وہ ان کو تو وہ جو ہے نا اپنا لینا ہی لینا ہے، انہوں نے اپنا سپلائی کہیں نہ کہیں سے لینا ہی ہے. اگر آپ کی وہ ایسے رشتہ داری ہے، ان کے ساتھ ایسا مقام ہے، آپ نے ان کو دینا تو تھوڑا سا ان کو امپورٹنس دے دو، اور یہ کہ وہ بھی خوش اور آپ بھی سکون میں رہیں گے. تو اس طرح سے تھوڑی سی اگلے کو جو ہے نا امپورٹنس دینے سے کچھ بھی نہیں جاتا. تو یہ کہ تھوڑا سا ان کو اسپیشل مقام دے دو، اسپیشل امپورٹنس دے دو، اور یہ کہ سکون ہی سکون ہے اس چیز میں. تھوڑی سی ٹیکٹکس ہم بھی سیکھ لیں، آپ بھی سیکھ لیں، اور پھر یہ کہ زندگی جو ہے نا سکون میں آ جائے گی. تو ان کو تھوڑا اسپیشل خود بھی دے دیا کریں کہ چلو ٹھیک ہے، امپورٹنس ان کو دے دیں، تو پھر یہ کہ سکون ہی سکون ہوگا. تو آئی ہوپ اس سے آپ نے کچھ سیکھا ہوگا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک ٹیک کیئر. اللہ حافظ.